सूरत النساء की आयत नंबर 101। सूरह निसा का 15वां रुकू और 5वें पारे का 12वां रुकू। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, व इदा दरबतुम फिल अर्दि, और जब तुम जमीन में सफर करो, फलैसा अलैकुम जुनाहुन अन तक़सुरू मिनस सलाह, तो तुम पर गुनाह नहीं कि बाज नमाजें कसर से पढ़ो। यानी जो 4 रकात वाली नमाजें हैं उनको 2 अदा करो। जोहर, असर और इशा के 4 फर्ज की जगह 2 फर्ज अदा करो। इन खिफ्तुम अन यफ्तिनकुमुल लदीन कफरू, अगर तुम्हें अंदेशा हो कि काफिर तुम्हें तकलीफ देंगे। इन्नल काफिरीन कानू लकुम अदुव्वम मुबीना, बेशक कुफ्फार तुम्हारे खुले दुश्मन हैं। एक मसला तो ये समझ लें कि यहाँ भी फरमाया गया कि अगर तुम नमाजें कसर से पढ़ो तो तुम पर कुछ गुनाह नहीं, लेकिन अहादीस तैयबा में इसकी तशरीह ये की गई कि कसर से पढ़ना सफर में जरूरी है। अगर कोई शख्स जोहर की 4 रकात फर्ज को 4 ही पढ़ता है तो गलत है। उस पर लाजिम है कि वो जोहर, असर और ईशा के 4 फर्ज की जगह 2 फर्ज पढ़े जब वो सफर शरई में हो। सफर शरई से मुराद ये कि उसे अपने शहर से 92 किलोमीटर का सफर करना हो या उससे दूर जाना हो, तो इस नियत के साथ जब अपने शहर से बाहर निकल जाए और उस हुदूद को क्रॉस कर जाए तो मुसाफिर हो जाता है। हाँ, अगर मुसाफिर किसी ऐसे इमाम के पीछे नमाज पढ़े जो मुकीम है तो इमाम 4 रकात फर्ज पढ़ाएगा और इसे भी 4 रकात फर्ज ही पढ़ने हैं। दूसरी बात यह कि यहाँ पे फरमाया गया अगर तुम्हें अंदेशा हो कि काफिर तुम्हें ईजा देंगे, तो इसकी तशरीह यह है कि अहादीस तैयबा से बात साबित है कि काफिरों का अंदेशा हो या ना हो, खौफ हो या ना हो, हर सूरत में सफर शरई में 92 किलोमीटर का अगर सफर है और इस सफर की नीयत से वो शहर से बाहर निकल गया तो उसे कसर पढ़नी है। ये भी याद रखें, कसर सिर्फ जोहर, असर और इशा के 4 फर्ज में है। 4 फर्ज की जगह 2 पढ़ने हैं। बाकी वितर पूरी पढ़नी है। सुन्नतें, नवाफिल, सुन्नत मुक्कदा, सुन्नत गैर मुक्कदा, फजर के फराइज, मगरिब के फराइज पूरे पढ़ने हैं। हाँ, सफर में अगर मुश्किल हो रही है तो सुन्नत गैर मुक्कदा और नवाफिल छोड़ दें। ज्यादा मुश्किल है तो सुन्नत मुक्कदा भी जरूरतन मजबूरी में छोड़े जा सकते हैं। बाज लोग सफर में नवाफिल पढ़ने को गुनाह समझते हैं, और अगर हम सफर में हो और जोहर की सुन्नतें पढ़ें फिर जोहर के नफिल पढ़ें तो लोग इसे समझते हैं आप गुनाह कर रहे हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। अहादीस तैयबा से साबित है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफर में नवाफिल अदा की, और सहाबाई कराम से भी साबित है कि वो सफर में नवाफिल पढ़ा करते थे। तो नवाफिल अगर मौका हो तो पढ़ने में कोई हरज नहीं है। हाँ, सिर्फ इतना है कि जोहर, असर और इशा के 4 फर्ज की जगह मुसाफिर 2 रकात फर्ज पढ़ेगा, बाकी तमाम नमाजें पूरी पढ़ी जाएंगी। हजरत अल्लामा मौलाना सदुल अफादिल हजरत सैयद नईमुद्दीन मुराद आबादी अलैहि रहमा इस आयत करीमा के तहत लिखते हैं कि खौफ कुफ्फार कसर के लिए शर्त नहीं, यानी काफिरों का खौफ हो तभी कसर करनी है, ऐसा नहीं है। हदीस शरीफ है, याला बिन उमैया रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि हम तो अमन में हैं, फिर हम क्यों कसर करते हैं। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, इसका मुझे भी ताज्जुब हुआ था, तो मैंने सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे लिए ये अल्लाह की तरफ से सदका है, तुम इसका सदका कबूल करो।
اس سے یہ مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ سفر میں 4 رکعت والی نماز کو پورا پڑھنا جائز نہیں ہے، کیونکہ جو چیزیں قابل تملیک نہیں ہیں ان کا صدقہ اسقاط محض ہے اور رد کا احتمال نہیں رکھتا۔ خلاصہ یہ ہوا کہ ایسی بات نہیں ہے کہ ظہر، عصر اور عشاء کے 4 فرض کو 4 پڑھ لیں تو ثواب زیادہ ملے گا، بلکہ گناہ ہے۔ سفر کے اندر ظہر، عصر اور عشاء کے 4 فرض کی جگہ 2 فرض ہی پڑھنا ضروری ہے۔ ہاں، کسی ایسے امام کے پیچھے پڑھیں جو مقیم ہو تو وہ آپ مسئلہ سن چکے کہ اس کے پیچھے پھر مسافر اگر نماز پڑھتا ہے تو اس کے پیچھے اسے 4 پڑھنی ہے۔ آیت کی نزول کے وقت سفر اندیشے سے خالی نہ ہوتے تھے، یعنی جب یہ آیت نازل ہوئی تو سفر میں بے شمار اندیشے تھے، بہت سے خوف تھے، اس لیے آیت میں اس کا ذکر بیان حال ہے، شرط قصر نہیں، یعنی یہ قصر کی شرط نہیں بلکہ اس دور کے حالات کو بیان کیا گیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی قرات بھی اس کی دلیل ہے، جس میں ان یفتنکم بغیر ان خفتم کے ہے۔ یہ ساری فنی باتیں ہیں جو اہل علم کی سمجھ کے لیے ہیں۔ صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کا بھی یہی عمل تھا کہ امن کے سفروں میں بھی قصر فرماتے، جیسا کہ ابھی حدیث پاک سے ثابت ہوا ہے، اور احادیث سے بھی یہ مضمون ثابت ہوتا ہے۔ پوری 4 پڑھنے میں اللہ تعالی کے صدقے کا رد کرنا لازم آتا ہے، لہذا قصر ضروری ہے۔ جس سفر میں قصر کیا جاتا ہے اس کی ادنا مدت 3 رات دن کی مسافت ہے، جو اونٹ یا پیدل کی متوسط رفتار سے طے کی جاتی ہو۔ یعنی ایک اونٹ اگر 3 دن اور 3 رات وہ سفر کرے، یا پیدل چلنے والا ایک درمیانی چال سے سفر کرے، تو وہ جتنا فاصلہ طے کرے گا یہ سفر کی مقدار ہے، یہ سفر کی مدت ہے، اور اس کی مقداریں خشکی اور دریا اور پہاڑوں میں مختلف ہو جاتی ہیں۔ جو مسافت متوسط رفتار سے درمیانی رفتار سے چلنے والے 3 دن میں طے کرتے ہوں اس کے سفر میں قصر ہوگا۔ ہمارے بزرگوں نے اندازہ یہ بیان کیا کہ یہ تقریباً 92 کلومیٹر بنتے ہیں۔ مسافر کی جلدی یا دیر کا اعتبار نہیں، چاہے وہ 3 دن کی مسافت 3 گھنٹے میں طے کرے، جب بھی قصر ہوگا، اور اگر 1 دن کی مسافت 3 روز سے زیادہ میں طے کرے تو قصر نہ ہوگا۔ یعنی 92 کلومیٹر اگر کوئی 1 گھنٹے میں طے کر لے تو بھی نماز قصر پڑھنی ہے، اور اگر کوئی 30 کلومیٹر 3 دن میں طے کرے تو بھی نماز قصر نہیں ہوگی کہ 30 کلومیٹر پر قصر نہیں ہوتی۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ سارا دار و مدار مسافت پر ہے کہ وہ سفر میں جاتا ہے تو اس کی سفر کی مدت کتنی ہے، یعنی سفر کتنی مسافت کا ہے۔